दावत दिया, मैं आपको मुबारक देता हूँ। और मोज़ स्पीकर्स जो 10 ECO के मुल्क से हैं, कई जूम के ऊपर हैं 2, और बाकी जो यहाँ हैं, मैं आपको और जो आपके साथ पार्लियामेंटेरियंस आए हैं, मैं आप सबको पाकिस्तान में आने का खुशामदीद कहता हूँ। पहले तो मुझे बड़ी खुशी हुई स्पीकर साहब कि आपने ये जो इस्लामाबाद का चार्टर सब ने साइन किया और जो मंजूर किया, इसके ऊपर भी मैं सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि इसमें आपने कई बड़ी अहम बातें की। सबसे पहले तो जो आपने कमिटीज़ बनाई जो इंक्रीज़ करेंगी, हमारी इम्प्रूव करेंगी कनेक्टिविटी इन 10 ममालिक के अंदर, उसके लिए मैं आप सबको अपनी खुशी का इजहार इसलिए करना चाहता हूँ कि दुनिया में मुल्क तरक्की नहीं करते, रीजन्स तरक्की करती हैं। और ये कितनी बड़ी रीजन है। और मैं अभी गालिबन अभी मैंने सुना था, अभी हमारी जो पीछे बात हो रही थी कि मेरे ख्याल में तुर्की के स्पीकर ने ये कहा कि हमारी जो कंबाइंड आबादी है वो 45 करोड़ है। 45 करोड़ एक बहुत बड़ी एक ह्यूमैनिटी का नाम है, जिसमें बहुत पोटेंशियल है कि अगर हम इतने नंबर्स को हम सही माने में कनेक्ट कर लें और अपनी तिजारत बढ़ा लें और अपने मसले हल कर लें, तो ये एक पूरा पावर हाउस बन जाता है। और इसमें मुख्तलिफ ममालिक की मुख्तलिफ एडवांटेजेस हैं। किसी चीज़ की किसी में कंपैरेटिव एडवांटेज है, कईयों के पास किसी किस्म के वसाइल हैं, किसी के पास यंग पॉपुलेशन है कि तो हर जब ये कंबाइन हो और 45 करोड़ लोगों की अगर हम इस पोटेंशियल को टैप कर लें तो ये सबको फ़ायदा है। मुझे याद है हमारे सामने, मैं जब बरतानिया में यूनिवर्सिटी में था तो यूरोपियन यूनियन हमारे सामने बनी थी। तो यूरोपियन यूनियन के जो भी मेंबर्स ज्वाइन किए, देखते देखते सबकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऊपर चली गई। क्योंकि जब भी आप इकोनॉमिक कोऑपरेशन बढ़ाते हैं, जब भी आप रिलैक्स करते हैं, कस्टम्स के अंदर एक दूसरे की चीज़ों के ऊपर रुकावटें कम करते हैं, ड्यूटीज़ कम ख़त्म करते हैं, तो वो सारे इलाके को तजारत से फ़ायदा होता है। तो हमारे पास तो एक ये सारे ख़त्ते के अंदर एक बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है कि अपनी कनेक्टिविटी बढ़ा के अपने साथ ज़्यादा कोऑपरेट करके, और आपने जो कमिटीज़ बनाई हैं इससे मुझे लगता है, क्योंकि 2013 के बाद बहुत बड़ा गैप है कि आपके जो ये स्पीकर्स की मीटिंग हुई, तो इससे ज़्यादा जब कमिटीज़ फंक्शन करेंगी, आपस में कम्युनिकेशन बढ़ेगा, तो इंशाअल्लाह इससे हमारे मुल्क भी करीब आ जाएंगे। और जिस तरह और पार्लियामेंट एक ऐसी जगह है जिधर बड़े मसलों के फ़ैसले होते हैं, डिबेट होती हैं, तो उधर ये चीज़ें भी डिबेट होंगी जब आपकी कमिटीज़ फंक्शन करेंगी कि किस किस चीज़ों में प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, और इंशाअल्लाह पार्लियामेंट डिबेट करके वो इश्यूज़ दूर करेंगे। मुझे ये भी खुशी हुई कि आपने एक तो ट्रेड और कनेक्टिविटी की बात की, लेकिन साथ साथ जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं उसके ऊपर आपने बड़ा वाज़ेह स्टैंड लिया। और दो हम सब के लिए इमोशनल अटैचमेंट है 2 इश्यूज़ की, और वो दोनों इश्यूज़ नाइंसाफ़ी की वजह से लोगों के ऊपर जुल्म हो रहे हैं, क्योंकि उनको इंसाफ नहीं मिल रहा, उनको जो उनका राइट है वो नहीं मिल रहा, जो इंटरनेशनल लॉ ने, जो यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस उनके फेवर में है, उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही, अमल नहीं हो रहा। तो उसकी वजह से बड़ी तकलीफ़ में हैं लोग, एक फ़लस्तीन में और दूसरा कश्मीर में। और इसलिए आपने जो बड़ी वाज़ेह तौर पे इसके ऊपर रेजोल्यूशन पास की, ये जब एक आवाज़ उठती है इंसाफ के लिए, तो वो जितनी मर्ज़ी थोड़ी हो शुरू में, वो आखिर में अल्लाह अल हक है, सच है, वो फिर फैल जाती है सारी जगह। तो ये बड़ा अच्छा स्टेप है कि आपने इसके ऊपर वाज़ेह तौर पे अपने व्यूज़ दिए कि दोनों रीजन्स के अंदर दोनों लोगों के ऊपर नाइंसाफ़ी हो रही है। मेरी आज मीटिंग हुई ताजिकिस्तान के प्रेसिडेंट इमाम अली से, तो
تب میں نے ریئلائز کیا کہ اور بھی پرابلمز ہیں جو ہمارے سارے خطے کو فیس کرتے ہیں. ایک ہے کلائمیٹ چینج، گلوبل وارمنگ. یہ جن علاقوں کے اندر گلیشیئرز کا پانی جاتا ہے دریاؤں کے ذریعے، ان سب کو ایک خطرہ ہے کہ اگر اسی طرح ٹیمپریچر اوپر جاتا گیا تو ان کے جو آگے پانی کا مسئلے ہیں وہ بڑھتے جائیں گے. تو مجھے پتہ ہے یہ کہ ہمارا مسئلہ تاجکستان کا، کرگستان کا، ازبکستان کا، یہ آگے جا کے ان سب کو، قزاقستان، ان ساروں کو پرابلمز آئیں گے اگر ابھی سے ہم نے اسٹرکٹ میجرز نہ لیے، کوشش نہ کی کہ دنیا میں جو پوری موومنٹ چلی ہوئی ہے کلائمیٹ چینج کو روکنے کے لیے، اس موومنٹ کا حصہ بن کے ہمیں ابھی سے کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے میٹیگیٹ کریں، کم کریں اس کے ایفیکٹس. پاکستان نے تو اس میں بہت بڑا ایک انیشیٹو لیا ہوا ہے. پہلے ہم نے 2013 سے لے کے 2018 1 ارب ہم نے درخت اگائے پختونخوا میں، جدھر ہمارے صوبے میں حکومت تھی. اب ہم نے اس سے بھی زیادہ ایمبیشس ٹارگٹ رکھا ہوا ہے، 10 ارب درخت سارے پاکستان میں لگانے کا اگلے 5 سالوں کے اندر. اس 10 ارب کا 1 ارب درخت ہم نے ابھی کمپلیٹ کیا پچھلے دنوں میں. اور یہ ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ وہ جو کلائمیٹ چینج کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے، اس کے ایفیکٹس کو، کہ ہم اپنی پوری کوشش کریں. اسی طرح جتنے بھی ہمارے 10 ممالک ہیں ECO کے، ہم سب کو اس کے اندر بڑی زور سے بھرپور طریقے سے شرکت کرنی چاہیے، کیونکہ اس میں آدھے ملک بہت بری طرح متاثر ہوں گے اگر اسی طرح ٹیمپریچرز بڑھتے گئے. دوسری چیز، ایک آج ہم نے جب گفتگو کی تو تاجکستان اور پاکستان نے یہ طے کیا کہ ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے کہ جب یونائٹڈ اسٹیٹس کی فورس وڈرا کریں افغانستان سے تو ہم پوری طرح اپنی کوشش کریں ایک پیسفل ٹرانزیشن کی، ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ کے لیے، کیونکہ یہ ہم سارے خطوں کو فرق پڑے گا اگر افغانستان میں وہ پیسفل سیٹلمنٹ نہ ہوئی اور انتشار ہوا. ہم سب افیکٹ ہوتے ہیں، کیونکہ جو اگلا دور ہے، جس طرح میں نے کہا، وہ ہے سارے ریجن کا ڈیولپ ہونے کا، اس کی کنیکٹیوٹی کا. اور اگر افغانستان میں حالات ٹھیک نہیں تو ہم سب متاثر ہوں گے اس سے. تو ہم سارے جو ECO کے ممالک ہیں، ہمیں سب پوری کوشش کرنی چاہیے، اپنی طرف سے زور لگانا چاہیے کہ یہ جو ٹرانزیشن ہے، یہ جو امریکن فورسز اور نیٹو افغانستان سے جا رہی ہیں، یہ ٹرانزیشن پیسفل ہو، پرامن ہو. وہ نہ ہو جو 1989 میں ہوا جب کہ سوویت یونین افغانستان سے نکلی تو جو کیوس ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. میں آخر میں سب کو پھر سے ویلکم کرتا ہوں پاکستان. میں سارے اسپیکرز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے بیٹھ کے ساری ایشوز ڈسکس کر کے جوائنٹ ڈکلیریشن نکالی ہے جو چارٹر آف اسلام آباد ہے. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ یہ انٹریکشن ہمارے بڑھتے جائیں گے آپس میں، پارلیمنٹ سے شروع ہو کے پارلیمنٹیرین سے، اور پھر ہر شعبے میں منسٹریز میں کوآپریشن ہوگی، ٹریڈ کی، کنیکٹیوٹی کی، کلچرل کانٹیکٹس کی، تعلیم کے اندر ایکسچینجز کی، اور انشاءاللہ یہ سارا خطہ اس سے سارا بینیفٹ کرے گا. بہت بہت شکریہ.